बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर पाकिस्तान के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। अफगानिस्तान में दहशतगर्द कमांडरों के गिर्द घेरा तंग पाकिस्तानी थंडर तैयारे हरकत में आ गए हैं और लोकेशंस अफगानिस्तान के अंदर मार्क कर ली गई है, लॉक कर लिया गया है टारगेट्स को कि किस किस को कहां कहां पे उड़ाना है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर बहुत बड़े पैमाने पे हलचल शुरू हो गई है। दहशतगर्द कमांडरों और टीटीपी की शुरा जो है उसको मुंतकिल करना शुरू कर दिया गया है। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान एक एक हरकत के ऊपर नजर रखे हुए इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, अफसोसनाक खबर जो इस वक्त आ रही है वो बलूचिस्तान के अंदर जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके ऊपर होने वाला अटैक, और साथ ही साथ नाज़रीन वहाँ पे बड़ी तादाद में दहशतगर्दों की हलाकत के हवाले से भी इत्तलात आ रही हैं। और साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है नाज़रीन, और वो है पाकिस्तान की जो इस वक्त हुकूमत है उसके वज़ीर इत्तलात और नशरियात का प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक ऐसा रवैया जिस पर बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस्लामाबाद के अंदर होने वाला दहशतगर्दाना हमला और उसमें जो शहीद होने वाले अफराद हैं उनकी तादाद अब ज़्यादा बताई जा रही है। तकरीबन 69 अफराद के हवाले से कंफर्मेशन सामने आई है कि 69 अफराद अभी तक शहीद हो चुके हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन, जो सूरत हाल है वो दहशतगर्दों के सहूलतकारों के गिर्द घेरा तंग है। बड़े पैमाने पर ऑपरेशंस करके गिरफ्तारियां की जा रही हैं। और यहाँ पे आपको ये भी बताते चले नाज़रीन के पाकिस्तान की जानिब से अब दहशतगर्दों को उनके ठिकानों समेत उड़ाने का बड़ा फैसला भी किया गया है। नाज़रीन, इस वक्त खबर हमारे पास आ रही है कि हमने आपको प्रीवियस व्लॉग में बताया था कि इस वक्त पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों को खबर मौसूल हुई है कि दहशतगर्द जो हैं वो प्लान कर रहे हैं, जिसमें टीटीपी है, जिसमें उसके बाद बीएलए है और अफगान तालिबान है। ये प्लानिंग ये कर रहे हैं कि बलूचिस्तान का अहम तरीन इलाका जो चमन है उसको खून में नहलाया जाए और वहाँ पे खौफनाक हमले किए जाएं। तो अब नाज़रीन, जो पहले हो चुका, यानी पहले 12 शहरों के ऊपर हमले हुए, मेरे ख्याल में तभी जवाब, चूँकि उसमें बहुत बड़ी तादाद अफगानियों की थी जो मारी गई थी, 250 दहशतगर्द मारा गया नाज़रीन, और पाकिस्तान ने फिर भी सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया। लेकिन अब नाज़रीन बिल्कुल भी सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है, क्योंकि अब जो है वो घर के अंदर तक दहशतगर्द घुस आए हैं। और अब फैसला ये किया गया है कि अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के जो ठिकाने हैं, जो इनके ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, जो इनकी क़यादत है, उसको अब निशाना बनाया जाए और उसको नहीं छोड़ा जाएगा। इसी वजह से नाज़रीन तैयारियां हो चुकी हैं। हमला शायद आज रात जो है वो हो जाता है या कल होता है, किसी वक्त भी हमला लॉन्च किया जा सकता है। ड्रोन्स के जरिए हमला हो सकता है और जो जंगी तैयार हैं उनकी जानिब से दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया जा सकता है। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर कुछ गैर मामूली हलचल मच चुकी है। अफगान तालिबान क़यादत अपने इन दहशतगर्द असासों को छुपाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन बशीर ज़ेब जो है उसको और टीटीपी की जो क़यादत है उसको मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर जो है वो छुपाने के हवाले से इतलात मिल रही हैं। लास्ट टाइम ये जो फितनल हिंदुस्तान है उसका कमांडर जो बशीर ज़ेब है इसको इसमें कंधार के अंदर देखा गया था, और अब जो है वो नाज़रीन उसे शवारबिक का इलाका, ये नाज़रीन स्पिन बोल्दिक के जनूब की जानिब वाक़ है, वहाँ पे इसको मुंतकिल किया गया है। और नाज़रीन, ये जो पाकिस्तानी और अफगानिस्तान का बॉर्डर है वहाँ पे किला अब्दुल्ला के बिल्कुल अपोजिट साइड पे ये स्पिन बोल्दिक का इलाका है, और अरसा दराज से ये इलाका जो है वो दहशतगर्दों की जो ट्रेनिंग सेंटर और दहशतगर्दों के जो हाइडआउट्स हैं इनके उस के हवाले से मशहूर है, और यहाँ से ही इनकी सप्लाई लाइन जो है वो भी चलती है। तो अब नाज़रीन वहाँ पे बशीर ज़ेब को और इसके बाद जो टीटीपी की शुरा है उसको ज़िला मारूफ जो है वहाँ पे मुंतकिल किया गया हंगामी तौर पे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चलें कि पाकिस्तान जो है उसकी अफगानिस्तान के अंदर जो ह्यूमन इंटेलिजेंस है वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। पाकिस्तान वैसे सेटेलाइट के जरिए भी इनकी मूवमेंट जो है वो नोट करता है, क्योंकि जब लास्ट टाइम पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात चल रहे थे तो उसमें पाकिस्तान ने इन टीटीपी के दहशतगर्दों की जो क़यादत है उनकी मूवमेंट और उनके
کہاں پہ کتنے گھنٹے اسٹے کیا، اس کی تمام تر چیزیں جو ہیں وہ افغان طالبان کے ساتھ شیئر کی تھی اور قطر کے ساتھ شیئر کی تھی کہ یہ ایک ایک چیز کے اوپر ہم نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اب چونکہ پاکستان کو اندازہ تھا کہ پاکستان نے جیسے ہی یہ اٹیک کے حوالے سے پلاننگ کرنی ہے تو افغانستان کے اندر جو ہے وہ ہلچل مچنی اور یہ غلطی کریں گے اور موو کریں گے، جہاں جہاں پہ یہ موو کریں گے ناظرین وہاں پہ پاکستان کی جانب سے حملہ کیا جا سکتا ہے۔ تو آج ناظرین آج رات جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ان دہشت گردوں کے حوالے سے بڑی خوفناک رات ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت جو تیاریاں چل رہی ہیں وہ بڑی غیر معمولی ہیں، کیونکہ اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ انف از انف، مزید انتظار نہیں کیا جائے گا کہ یہ اگلے ایک آدھ ہفتے کے اندر منظم ہو کے بڑے پیمانے پہ حملہ چمن کے اوپر کرے یا پھر شہری آبادیوں کے اوپر۔ اس حملے کے آنے سے پہلے ہی ان دہشت گردوں کو جو ہے وہ جہنم حاصل کر دینا یہی فائدے میں ہے اور یہی بہتر ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بلوچستان کے اندر آج ایک دہشت گرد سہولت کار جو ہے وہ جہنم واصل ہوا ہے، جو کہ پہاڑوں کے اوپر لاجسٹک سپورٹ اور ان کے کھانے پینے اور ان کے لیے ایمونیشن اور دیگر جو چیزیں ہیں وہ پہنچانے جا رہا تھا، تو اس کو وہاں پہ جہنم واصل کیا گیا ہے اور سیکیورٹی فورسز کے اوپر ایک حملہ ہوا ہے ناظرین بلوچستان کے اندر، لیکن اس میں سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے، بڑی تعداد ماری گئی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت بلوچستان کے اندر خاص طور پہ یہ بڑی کارروائیوں کی پلاننگ کرتے آ رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ معاملات ان کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں۔ جو کچھ انہوں نے کرنا تھا، جو ان کی پلاننگ تھی، اس میں یہ کافی حد تک کامیاب رہے کہ انہوں نے پاکستان کے اندر پاکستان کے دل پہ وار کیا ہے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ افسوسناک رویہ ہوتا ہے جو حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ان کی حرکات و سکنات کم از کم ان کی یہ ٹریننگ ہونی چاہیے کہ انہوں نے کس موقع پہ کس طرح کے الفاظ بولنے ہیں، کس طرح کے انہوں نے جو باڈی لینگویج ہے ان کی وہ ہونی چاہیے۔ تو آج ناظرین جو وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں عطا تارڑ، ان کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی، صحافی سامنے بیٹھے ہوئے تھے، اور جب بات ہو رہی تھی کہ دہشت گردی کے حوالے سے سامنے بالکل لوگ رنجیدہ ہیں، ان کے چہروں کے اوپر اس اندوہناک واقعے کے اثرات دیکھے جا سکتے ہیں کہ صحافی جو ہیں وہ بڑے پریشان اور ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے یہ جو غم ہے، یہ دکھ ہے، وہ ان کے اندر جو ہے وہ بول رہا ہے۔ تو عطا تارڑ جو ہیں وہ بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جو دہشت گردی واپس آئی ہے اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے، اور ساتھ ہی ہنسنا شروع کر دیتے ہیں۔ اتنا نان سیریس بیہیویئر ایسے موقع پہ کہ جب جو ہے وہ 70 کے قریب 69 کے قریب جنازے پڑے ہوئے ہوں اور حالات جو ہیں وہ پوری قوم جو ہے اسلام آباد راولپنڈی کے اندر اپنی تقریبات منسوخ کر دے، یہاں تک کہ دکھ اور کرب کے یہ جو مناظر ہیں ناظرین وہ دیکھے نہیں جاتے، چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کی شہادتیں ہوئی ہیں، بہت بڑے لیول پر یہ جو اٹیک ہے اس نے تباہی مچائی ہے۔ تو ایک وفاقی وزیر جو ہے وہ میڈیا پر بیٹھ کر مسکرا رہا ہوتا ہے اور اپنی اس مسکراہٹ کے اندر وہ ایک پوائنٹ سکورنگ ہر وقت، میرے خیال میں یہ جو سیاسی بیان بازیاں ہیں یہ ان کے لیے الگ ٹائم ہونا چاہیے یا الگ ان کا موقع ہوتا ہے، لیکن افسوس ہوتا ہے کہ کل ڈی سی کی جانب سے، ڈی سی اسلام آباد کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا جاتا ہے جی کہ اتنے لوگ مردار لائے گئے ہیں، تمیز ہی نہیں ہوتی بات کرنے کی کہ ہم کس طرح سے بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے آج جو ہے وہ وزیر اطلاعات و نشریات جو ہے وہ بیٹھ کے دانت نکال رہے ہوتے ہیں، تو ان کو بھی کم از کم شرم آنی چاہیے کہ جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں کسی ایسے اندوہناک واقعے پہ، میڈیا کو بریفنگ دے رہے ہوتے ہیں، تو ہمارا رویہ جو ہے وہ اتنا جو ہے وہ بچگانہ قسم کا نہیں ہونا چاہیے، اتنا غیر سنجیدہ رویہ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔